अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो नादान मोहब्बत की आंच में पिघल जाने वाली एक लड़की की दुख भरी और सबक आमोज कहानी है। वीडियो शुरू होने से पहले मेरे यूट्यूब चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। दिल में उतर जाना और दिल से उतर जाना, इन दोनों में बज़ाहिर तो लफ्ज़ों का हेर फेर है, लेकिन इसका अंदाज़ा तब होता है जब इंसान की आरज़ुए मोहब्बत का दामन तार तार हो चुका होता है। उसके साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था। सर्दियों की यकबस्ता रात थी। वो कुर्सी पर बैठी ना जाने किन सोचों में गुम थी। वो ऐसे बैठी थी जैसे कोई पत्थर की मूर्ति हो, सोचों में गुम, आंखों से आंसुओं के कतरे सामने मौजूद बचपन की डायरी पर गिरे और डायरी के वर्क को गीला करते हुए अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाने लगे तो अचानक उसकी नज़र घड़ी पर पड़ी। रात के 1 बजे का वक्त था। वो जल्दी से उठी, खिड़की का पट खोल दिया। सर्द हवा के झक्कड़ बार बार खुरदरी दीवारों से टकरा रहे थे, मगर पत्थर का दिल रखने वाली उन दीवारों पर उनका कोई भी असर नहीं हो रहा था। फिर उसे अपना एहसास हुआ कि मेरी जिंदगी भी इन्हीं सर्द हवा के झोंकों की तरह रायगा गई और उस पत्थर दिल इंसान पर मेरी मोहब्बत का ज़रा भी असर ना हुआ। ये ख्याल आना था कि उसकी आंखों से आंसुओं का ना रुकने वाला सिलसिला शुरू हो गया। अमर की पैदाइश एक खाते पीते घराने में हुई थी। वो 5 बहनों में सबसे बड़ी थी। छोटे बड़े सभी उसके नाज नखरे बर्दाश्त करते थे। एक तो वो बहुत हसीन थी और दूसरा अक्लमंद और सलीकामंद भी थी। अभी वो मुश्किल से 5 बरस की ही हुई थी कि स्कूल जाना शुरू कर दिया। उसके चचा का बेटा सज्जाद भी उसके हमरा जाता था। वो उम्र में उससे थोड़ा सा बड़ा था और देखने में भी बहुत खूबसूरत नजर आता था। दोनों इकट्ठे रास्ते में बातें करते, लड़ते झगड़ते और रास्तों में दरख्तों से छेड़छाड़ करते हुए गुजर जाते थे। कभी कभार लड़ाई झगड़ा भी हो जाता तो फिर खुद ही सुलह कर लेते थे। वक्त के गुजरने का पता नहीं चलता। अमर 3री और सज्जाद 4थी क्लास में पढ़ते थे। दोनों का आना जाना एक साथ था। वो स्कूल आते जाते जिस रास्ते से गुजरते थे वहाँ पर एक पुराना मकान भी मौजूद था, जिसके बारे में लोगों का कहना था कि यहाँ पर एक जोड़ा रहता था। दोनों को किसी दुश्मन ने कत्ल कर दिया था, लेकिन उनकी रूहें अभी तक इस मकान में रहती थीं। एक दिन दोनों ने उस मकान को देखने का फैसला किया और एक दूसरे से वादा किया कि वो इस बारे में किसी को नहीं बताएंगे। दोनों उस मकान में दाखिल हुए। मकान में तारीकी का राज था। छत पर उल्लुओं का बसेरा था। जब एक उल्लू उससे टकराया तो उसने जोर जोर से रोना शुरू कर दिया। सज्जाद ने उसे कितना मनाया और दिलासा दिया था, लेकिन उसका तो रोते रोते बुरा हाल था। घर जाते ही वो बुखार में मुब्तला हो गई थी और 2 दिन स्कूल भी नहीं गई थी। उसे वो वक्त भी याद था जब वो स्कूल से वापसी पर एक तालाब के किनारे बैठकर पानी में पत्थर फेंका करते थे और कैसे सज्जाद करीबी बाग से चोरी चोरी आम तोड़कर लाया करता था, कैसे उसे घर से चुराए हुए बादाम खिलाया करता था और साथ ही उससे ये वादा भी लेता था कि वो घर में किसी को ना बताए। वक्त गुजरता चला जा रहा था। सज्जाद 5वीं में था और उसे अब 1 साल बाद ये स्कूल छोड़ना था, क्योंकि ये प्राइमरी स्कूल था और वो मज़ीद यहाँ नहीं पढ़ सकता था। जब अमर ये सोचती कि सज्जाद के जाने के बाद वो अकेली रह जाएगी तो वो उदास हो जाती थी। असल में वो दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगे थे, मगर मोहब्बत का इजहार करना नहीं जानते थे। सज्जाद भी उसे बहुत पसंद करता था। सज्जाद 5वीं का इम्तिहान पास करके शहर के हाई स्कूल में जा चुका था। अब जब वो इन रास्तों पर अकेली स्कूल जाती तो सज्जाद कितना याद आता था और वो कितना उदास होती थी। वो दिन कितना ही सुहाना था जब इतवार के दिन सज्जाद की अम्मी अमर के घर आई थी और उसकी अम्मी से अमर का सज्जाद के लिए हाथ मांगा था, तो उसकी अम्मी की भी यही ख्वाहिश थी। वो भी ये बात सुनकर फूले न समाई थी और आन की आन में सब घर वालों की रजामंदी से दोनों की मंगनी हो गई थी। दोनों किस कदर खुश थे, मगर कुदरत को तो कुछ और ही मंजूर था। सज्जाद बीए का तालिब इल्म था और अमर एफएससी कर रही थी। वो अच्छे नंबर हासिल करके डॉक्टर बनना चाहती थी। अब वो कॉलेज खुद ही आती जाती थी। उसके अब्बा की तरफ से भी कोई रोक टोक नहीं थी, क्योंकि वो बहुत रोशन ख्याल आदमी थे। एक दिन जोर से बारिश हो रही थी और वो कॉलेज से वापस आ रही थी। रास्ते में कच्ची सड़क होने की वजह से जगह जगह कीचड़ था। वो गली से गुजर रही थी कि एक बाइक से टकरा गई और गिरते गिरते बची। अगर मोटरसाइकिल सवार बर वक्त ब्रेक ना लगाता तो हादसा यकीनी था।
सामने देखा तो एक खूबसूरत नौजवान उससे पूछ रहा था, चोट तो नहीं आई? एक तो खौफ से उसकी टांगें कांप रही थीं और दूसरा उसे उस पर शदीद गुस्सा भी आ रहा था। उसने अजनबी को खा जाने वाली नज़रों से देखा और कहा, देखकर नहीं चल सकते, अंधे कहीं के। उस अजनबी ने उससे मौजरत करते हुए कहा, मैंने तो तुम्हें बचाने की पूरी कोशिश की, लेकिन क्या करूं, मोटरसाइकिल कीचड़ की वजह से फिसल गई और तुमसे टकरा गई। अगर तकलीफ पहुंची है तो सॉरी। सॉरी का लफ्ज़ सुनते ही उसके कानों में जैसे उस अजनबी की आवाज़ का रस घुल गया। इतनी प्यारी सूरत और इतनी प्यारी आवाज़। फिर वो बुड़बुड़ाते हुए वहाँ से चल पड़ी। शाम को अमर पढ़ने के लिए बैठी तो बायोलॉजी की किताब ना पाकर बहुत परेशान हुई। या अल्लाह, मेरी किताब कहाँ चली गई? फिर उसे अचानक ख्याल आया कि शायद वो वहाँ गिर गई होगी जहाँ उसका एक्सीडेंट हुआ था। उस वाक़ये का याद आना था कि उसे वो अजनबी याद आ गया। वो काफ़ी देर बैठी उसके ख्यालों में खोई रही। बार बार उसका चेहरा उसकी आंखों के सामने आ जाता। कितना हसीन चेहरा था, कितना धीमा और प्यारा अंदाज था बात करने का। चोट तो नहीं आई? ये फिक्रा उसके दिमाग में गूंजने लगा। काफ़ी देर बाद जब कुछ समझ ना आया तो सोने के लिए बिस्तर में जा घुसी, लेकिन नींद कहाँ। वो उस अजनबी के सहर में मुकम्मल तौर पर गिरफ्तार हो चुकी थी। वो बार बार सज्जाद और उस अजनबी का मवाजना कर रही थी। सज्जाद में अपनायत गालिब आती तो उस अजनबी का चेहरा और धीमा अंदाज उस पर हावी हो जाता। काफ़ी देर तक वो इसी शशोपंच में रही कि सज्जाद बेहतर है कि अजनबी। आखिरकार अजनबी सज्जाद पर सबकत ले गया और वो दिल ही दिल में दुआ मांगने लगी कि काश कभी दोबारा किसी भी तरह, किसी भी कीमत पर उस अजनबी से मुलाकात हो जाए तो वो उसका नाम और पता तो कम से कम पूछ ले। इन्हीं ख्यालों में गुम न जाने उसे कब नींद आ गई। उधर नबील भी सोच रहा था कि किताब वापस करनी चाहिए या नहीं। नबील को किताब से पता चला था कि इस लड़की का नाम अमर है, वो FSC की तालिब इल्म है। जब उसे किताब वापस करने का ख्याल आता तो अमर की खा जाने वाली नज़रें और गुस्सा उसका हौसला पस्त कर देता कि पता नहीं वो क्या समझे और उसके वालिदैन बुरा ना माने। आखिरकार उसने किताब वापस करने का फ़ैसला किया और किताब पर लिखे हुए पते पर पहुंचा। दरवाजे पर दस्तक दी तो मुलाजिम ने दरवाज़ा खोला। उसने पूछा कि बाजी अमर घर पर हैं, उन्हें ये किताब देनी है। जी हाँ, वो घर पर हैं। मुलाजिम उसे बाहर छोड़कर अमर को इत्ला देने चला गया। मुलाजिम की बात सुनकर अमर के दिल की धड़कन तो तेज़ हुई। बाहर आई, देखा तो वो अजनबी चेहरा सामने खड़ा था जो उसे यूं मुखातिब हुआ, मेरा नाम नबील है। उस दिन तुम्हारी किताब वहाँ गिर गई थी तो मैंने सोचा कि वापस कर दूँ। तुम परेशान होगी ना। वो किताब देकर वापस जाने ही वाला था कि अमर ने आवाज़ दी कि सुने, चाय पानी तो पीते जाएं। इस पेशकश को नबील ने रद्द कर दिया और वापस जाने के लिए मुड़ा। वो उसकी आवाज़ के जादू में गुमसुम खड़ी थी। नबील, कितना प्यारा नाम है ना। वो इन्हीं ख्यालों में गुम थी जब मुलाजिम ने उसकी यादों का तसलसल तोड़ा कि बाजी, सिकंदर साहब आपको बुला रहे हैं। अमर के अब्बू सिकंदर खाने पर उसका इंतज़ार कर रहे थे। कौन था वो लड़का, क्या करने आया था? पता नहीं कौन था। मेरी किताब रास्ते में कहीं गिर गई थी तो इस पर घर का पता लिखा हुआ था, वही वापस करने आया था। इसके बाद सब ने खाना वगैरह खाया, लेकिन अमर का दिल खाने में बिल्कुल नहीं लग रहा था। उसकी आंखों के सामने तो नबील का चेहरा घूम रहा था। वो थोड़ा सा खाना खा के खाने की मेज़ से उठ गई। लगता था कि वक्त का पहिया जाम हो गया है। अमर का नबील के बगैर वक्त ही मुश्किल से गुजर रहा था। यहाँ तक कि सज्जाद, जिसे वो अपनी मोहब्बत का महवर समझती थी, उसे भी भूल चुकी थी। हर वक्त नबील की याद में गुमसुम रहने लगी थी। एक दिन वो अपनी सहेलियों के साथ कॉलेज से वापस आ रही थी। गाड़ी नहीं मिल रही थी और ना ही कोई रक्षा आसपास नजर आ रहा था। अचानक एक सुनहरी कार करीब आकर रुकी। उससे नबील मुस्कुराता हुआ बाहर आया और बहुत ही अदब से सलाम किया। नबील को देखते ही अमर के दिल की धड़कन तेज हो गई। फिर नबील ने उसे घर छोड़ने की दावत दी, जो अमर ने बखुशी कबूल कर ली क्योंकि वो चल चल कर थक चुकी थी। जब अमर के घर के सामने गाड़ी रुकी तो दरवाजे पर अब्बू उसका इंतजार कर रहे थे क्योंकि उसे आज काफ़ी देर हो गई थी। अपनी लाडली बेटी को अजनबी के साथ देखकर उनके तो जैसे ओसान खता हो गए। वो गुस्से से लाल पीले हो गए। नबील के सामने तो कुछ ना कहा, लेकिन घर में उससे काफ़ी बास परोस हुई। लेकिन लाड प्यार से अमर काफ़ी बिगड़ चुकी थी। उसे माँ बाप की डांट डिपट से कोई फ़र्क ना पड़ा। वो तो नबील के प्यार में बहुत आगे निकल चुकी थी, जहाँ से अब वापसी नामुमकिन थी। अब तो आए रोज़ उसकी नबील से मुलाकातें होती,
کالج کے بجائے نبیل کے ساتھ کبھی کسی ہوٹل میں اور کبھی کسی پارک میں وہ اس کی محبت کے مزے لوٹ رہی تھی اور اپنے دل و جان قربان کر رہی تھی۔ نبیل بھی ایک امیر گھرانے سے تعلق رکھتا تھا۔ ماں باپ وفات پا چکے تھے، ایک بہن تھی، اس کی بھی شادی ہو چکی تھی۔ سیاہ سفید کا وہ اکیلا مالک تھا۔ وہ بھی امر پر دولت پانی کی طرح بہا رہا تھا۔ امر کی چچی جب اپنے بیٹے سجاد اور امر کی شادی کی تاریخ پکی کرنے آئیں کہ بچے اب بڑے ہو گئے ہیں، کیوں نہ ان کی شادی کر دیں، تو امر کی امی تو یہی چاہتی تھیں۔ انہوں نے بھی ہاں کر دی اور کہا کہ وہ امر اور سکندر سے شام کو بات کر کے بتائیں گی۔ جب شام کو انہوں نے اپنے شوہر سکندر سے بات کی تو انہوں نے بھی کہا کہ امر کو اجنبی کے ساتھ دیکھ کر میرا بھی یہی ارادہ تھا کہ جلدی سے جلدی شادی کر دی جائے، بس امر سے بات کر لو، میری طرف سے تو ہاں ہے۔ شام کو جب وہ امر کے کمرے میں گئیں اور کہا کہ آج تمہاری چچی آئی تھیں شادی کی تاریخ لینے، میرا بھی یہی ارادہ ہے کہ اب تمہاری شادی کر دینی چاہیے، لیکن اب تو امر سجاد سے ہرگز شادی نہیں کرنا چاہتی تھی، اسے تو بس نبیل چاہیے تھا۔ تھوڑی دیر بعد خاموشی سے وہ وہاں سے اٹھ کے چلی گئی اور جاتے ہوئے کہہ گئی کہ اسے ابھی شادی نہیں کرنی، جب کرنی ہوگی وہ بتا دے گی۔ کچھ دن یوں ہی گزر گئے اور آخر کار سکندر نے امر کو اپنے کمرے میں بلایا اور 1 ماہ کے اندر شادی کا فیصلہ سنایا۔ امر پر تو جیسے آسمان گر پڑا۔ اس نے صاف کہہ دیا کہ مجھے سجاد سے شادی نہیں کرنی، مجھے نبیل سے شادی کرنی ہے۔ نبیل کا نام سن کر سکندر کو یوں لگا جیسے اس کی موت اس کے سامنے کھڑی ہو۔ وہ امر پر چلایا اور اسے مارنے کے لیے لپکا، مگر وقت پر ماں درمیان میں آ گئی۔ لیکن جب انہیں اس بات کا پتہ چلا تو ان کا دل بھی چاہا کہ وہ ابھی زندہ زمین میں دفن ہو جائیں۔ وہ اپنی بیٹی سے ایسی توقع نہیں کر سکتی تھی۔ امر کا گھر سے اب جانا بند تھا اور سب لوگ اسے سجاد کے ساتھ شادی کے لیے آمادہ کر رہے تھے، لیکن وہ کسی کی بات ماننے کو بھی تیار نہیں تھی۔ ایک رات سکندر کمرے میں سو رہے تھے، موبائل باپ کے تکیے کے نیچے رکھا تھا۔ امر نے چپکے سے موبائل اٹھایا اور نبیل کو میسج کیا کہ وہ چپکے سے آئے اور اسے لے جائے۔ اس نے بھی احتیاط سے اپنے تھوڑے سے کپڑے بیگ میں ڈالے اور سیڑھی سے دیوار پھلانگ کر روڈ پر آ گئی۔ نبیل کا انتظار کرنے لگی۔ تھوڑی دیر میں نبیل آ گیا۔ وہ کار میں بیٹھی اور دوسرے دن کورٹ میں جا کر نکاح کر لیا۔ آج اسے بہت خوشی تھی، اس کا خواب جو پورا ہو گیا تھا۔ اسے ماں باپ اور بہن بھائیوں سے کوئی سروکار نہیں تھا، اسے تو بس اپنا پیار چاہیے تھا جو اسے مل گیا۔ وقت بہت ہی اچھا گزر رہا تھا، یہاں تک کہ 1 ماہ گزر گیا۔ ادھر سکندر کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہا تھا۔ لوگوں کی باتوں سے تنگ آ کر وہ دبئی چلا گیا۔ اس کی ماں کا بھی رو رو کے برا حال تھا۔ وہ لوگوں کی باتیں سن سن کے روز جیتی اور روز مرتی تھی۔ امر کو گھر چھوڑے 3 ماہ گزر چکے تھے۔ نبیل کا رویہ بالکل تبدیل ہو چکا تھا۔ وہ نہ امر سے بات کرتا اور نہ کسی بات کا جواب دینا پسند کرتا۔ امر کو بعد میں پتا چلا کہ جسے وہ اپنے خوابوں کا شہزادہ سمجھتی تھی، وہ تو پتہ نہیں کتنی اور لڑکیوں سے چکر چلا رہا تھا۔ شروع میں تو وہ امر سے کام کا کہہ کر جاتا اور شام گئے واپس آتا اور کھائے بغیر ہی سو جاتا۔ اگر امر اس سے کھانے کا پوچھتی تو وہ ٹال جاتا کہ ہوٹل سے کھا کے آیا ہے۔ آہستہ آہستہ امر کو اس پر شک ہوا اور پھر یہ شک یقین میں بدل گیا کہ نبیل شراب بھی پیتا ہے اور پتہ نہیں کتنی اور دوسری لڑکیوں کے چکر میں بھی پڑا ہوا ہے۔ وہ بار بار اپنے آپ کو ملامت کر رہی تھی کہ جس کی خاطر اس نے ماں باپ اور سب کو چھوڑا، آج وہ اس کے ساتھ یہ سلوک کر رہا ہے۔ ایک رات وہ اپنی قسمت پر رو رہی تھی، نیند اس کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ نبیل کے نام سے بھی اسے نفرت ہو گئی تھی۔ وہ اس کے چہرے پر اب تھوکنا بھی نہیں چاہتی تھی، جس کی خاطر وہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر اپنے ماں باپ کی عزت کو لٹا کر بھاگ کے آئی تھی۔ لیکن اب اس کے سامنے اور کوئی راستہ نہیں تھا۔ وہ کہاں جاتی؟ روزانہ جیتی، روزانہ مرتی۔ غم سے تو خوبصورت چہرہ مرجھا گیا تھا اور وہ خود سوکھ کر لکڑی ہو گئی تھی، مگر نبیل کو اس کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ اچانک دروازے پر دستک ہوئی۔ اٹھ کر اس نے دروازہ کھولا، سامنے نبیل کھڑا تھا۔ اس کے ساتھ کوئی اور لڑکی بھی تھی۔ وہ زور سے چلائی، نبیل، یہ کون ہے؟ یہ میری بیوی ہے۔ نبیل نے اطمینان سے جواب دیا، نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، بیوی تو میں ہوں تمہاری، تم ایسا کیسے کر سکتے ہو؟ اس نے چلاتے ہوئے نبیل کا گریبان پکڑ لیا اور جھنجھوڑتے ہوئے دیوانہ وار چلا رہی تھی، نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، تم ایسا نہیں کر سکتے۔ تڑاک سے ایک تھپڑ امر کے منہ پر پڑا اور وہ ہڑبڑا کر لڑکھڑاتی ہوئی گر گئی اور اٹھ کے دوبارہ اس سے لپٹ کر بولی، نہیں نبیل، ایسا نہیں ہو سکتا، یا تو میں اس گھر میں رہوں گی یا یہ رہے گی، تمہیں اسے واپس بھیجنا ہوگا۔
مگر نبیل کے الفاظ سن کر اسے یوں لگا جیسے اس پر پہاڑ گر پڑا ہو۔ وہ کہہ رہا تھا، ہاں میں بھی شکیلہ سے یہی وعدہ کر کے آیا ہوں کہ اس گھر میں اب امر نہیں رہے گی۔ آج سے یہ گھر شکیلہ کا ہے اور شکیلہ ہی میری بیوی ہے۔ میں تمہیں طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں۔ اگر رات یہاں گزارنا چاہو تو تمہاری مرضی، ورنہ صبح ہوتے ہی میرے گھر سے چلی جانا، ورنہ مجھ سے برا اور کوئی نہیں ہوگا۔ یہ کہتے ہی نبیل اپنے کمرے میں شکیلہ کو لے کر چلا گیا اور اندر سے دروازہ بند کر دیا۔ وہ ساری رات روتی رہی۔ صبح منہ اندھیرے ہی وہ گھر سے نکل گئی۔ اس کے ہاتھ میں وہی بیگ تھا جو وہ ماں باپ کے گھر سے لے کر آئی تھی۔ دن بھر شہر کی گلیوں میں بھٹکتی رہی، لیکن آخر کہاں جاتی؟ کون تھا اس کا یہاں؟ شام ہونے کو تھی، اس کی تمام امیدیں دم توڑ رہی تھیں۔ وہ سوچ رہی تھی کہ وہ کہاں جائے۔ آخر اس نے سوچا کہ واپس ماں باپ کے گھر جانا بہتر ہوگا۔ زمانے کی ٹھوکریں کھا کر مرنے سے بہتر ہے وہ باپ کی گولی سے مر جائے، کیونکہ اسے پتا تھا کہ اس کا باپ سامنے دیکھ کر اسے ہرگز زندہ نہیں چھوڑے گا۔ وہ گاڑی میں بیٹھی گھر کی جانب گامزن تھی، مگر ذہن میں عجیب عجیب قسم کے خیالات آ رہے تھے۔ پتہ نہیں کیا ہوگا۔ گاڑی اس کے گھر کے نزدیک رک چکی تھی۔ وہ اب گھر کی جانب رواں دواں تھی۔ قدموں میں لڑکھڑاہٹ واضح تھی۔ تھوڑی دیر میں وہ اپنے گھر کے دروازے پر تھی۔ دروازے پر لگی کال بیل کا بٹن دبایا۔ ملازم نے دروازہ کھولا اور اسے دیکھ کر حیران رہ گیا، مگر وہ سیدھی ڈرتی ڈرتی ماں کے کمرے کی طرف جا رہی تھی کہ کہیں باپ نہ دیکھ لے، مگر باپ تو وطن چھوڑ کر جا چکا تھا۔ ماں کے کمرے کے دروازے پر دستک کے لیے ہاتھ رکھا تو دروازہ خود بخود کھل گیا۔ سامنے پلنگ پر ادموئی ماں پڑی تھی۔ وہ لپک کے ماں کے قدموں سے لپٹ گئی۔ ماں، مجھ سے بھول ہو گئی۔ وہ رو بھی رہی تھی اور چلا بھی رہی تھی۔ ماں اٹھی تو اس سے لپٹ گئی اور زاروں قطار رونے لگی۔ بیٹی کو روتا دیکھ کر اسے اس پر رحم آنے لگا، مگر اس نے اپنے آپ پر کنٹرول کیا اور اسے کہا کہ دفع ہو جاؤ یہاں سے، میری آنکھوں سے دور چلی جاؤ۔ وہ یہ سن کر مفلوج ہو کر رہ گئی۔ وہ یہ بات سننے کا حوصلہ نہیں رکھتی تھی۔ یہ وہی ماں تھی جو اس کی ذرا سی بات پر تڑپ جایا کرتی تھی اور اس کی خاطر وہ اپنی جان نچھاور کرنے کو تیار ہوتی تھی، لیکن آج وہی ماں کہہ رہی تھی کہ میری نظروں سے دفع ہو جاؤ۔ اسے یہ بھی پتہ چلا تھا کہ اس کا باپ اس کا دکھ اور اس کی وجہ سے ملی ہوئی رسوائی لے کر ملک بدر ہو چکا ہے۔ یہ خیال آتے ہی اس کے رونے کی آواز چیخوں میں بدل گئی۔ رونے کی آواز سن کر بہن بھائی بھی دوڑے چلے آئے، مگر اسے دیکھتے ہی نفرت سے نکاح پھیر کر چلے گئے۔ کسی نے حال تو بجا سلام کرنا بھی گوارا نہیں کیا۔ یہ رویہ دیکھ کر اسے آسمان اپنے اوپر گرتا ہوا محسوس ہوا۔ اسے روتا چلاتا دیکھ کر ماں کی آنکھوں سے بھی آنسو جاری تھے۔ وہ غصے اور نفرت کے ملے جلے رویے میں کانپ رہی تھی۔ جب امر سے کچھ نہ ہو سکا تو وہ اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی جو کبھی اس کا ہوا کرتا تھا، لیکن اب اس گھر میں اسے کوئی اہمیت نہیں مل رہی تھی۔ وہ ایک قیدی کسی زندگی گزار رہی تھی۔ کوئی اس کا پرسان حال نہ تھا۔ ماں کا تندو تیز رویہ، بہن بھائیوں کا اجنبیوں والا انداز، ہمسایوں، رشتہ داروں اور قریبی لوگوں کے دل کو جلاتے اور جگر کو پھاڑتے ہوئے فکریں اور آوازیں۔ وقت تو گزر رہا تھا، مگر امر اور اس کی ماں ایک کرب میں مبتلا تھیں کہ والد کی واپسی پر کیا ہوگا۔ امر کو یہ امید تو تھی کہ شاید اس کا باپ اولاد کی محبت کے آگے ہتھیار ڈال دے، لیکن وہ اس حقیقت سے بھی اچھی طرح آشنا تھی کہ اب وہ ہمیشہ کے لیے اپنے ماں باپ اور بہن بھائیوں کی نظروں میں گر چکی ہے۔ اسے کبھی وہ عزت اور مقام دوبارہ واپس نہیں ملے گا جو کبھی اس کا ہوا کرتا تھا، کیونکہ عزت ہی وہ چیز ہے جو ایک بار لٹ جائے تو دوبارہ نہیں ملتی۔